अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप सब दोस्तों से गुजारिश है जिन्होंने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक आसानी से मौसूल हो सके। फिर जोसलीन ने जंग की इब्तिदा की और अपने लश्कर को हमलावर होने के लिए आगे बढ़ाया। सुल्तान ने भी अपने लश्कर को आगे बढ़ने का हुक्म दिया। फिर देखते ही देखते जोसलीन कहर भरे तूफानों की तरह मुसलमानों के लश्कर पर हमलावर हो गया था। थोड़ी देर तक सुल्तान नूरुद्दीन और शेरको अपने सलारों के साथ दुश्मन के हमलों को रोकते रहे। फिर देखते ही देखते शेरको ने अपने हिस्से के लश्कर को लेकर पीछे हटना शुरू कर दिया था। इससे सलेबियों के हौसले और बढ़े और उन्होंने पहले की निस्बत ज़्यादा तेज़ हमले करने शुरू कर दिए थे। इस तरह दुश्मन के लश्कर का एक हिस्सा खूब आगे बढ़ गया था। इसी मौके पर सुल्तान नूरुद्दीन जंगी ने ज़ोरदार आवाज़ में तकबीर बुलंद की। फिर अपने सामने आने वाले सलेबियों को पीछे धकेलते हुए वो सलेबियों के लश्कर के पहलू पर पाँव के आबले, तिश्नगी का कुर्ब खड़ा कर देने वाले, तकबीर के होलनाक अजाब, दुख भरे मौसम, दर्द की फसीलें सवार करके तीगनुमा हरूफ मौसमों की गहरी गर्द और सरमा की सर धुंध को तहलील कर देने वाली सूरज की तेज किरणों की तरह हमलावर हो गया था। दुश्मन के एक पहलू की तरफ से सुल्तान नूरुद्दीन ने इनके अंदर घुसते हुए कुर्ब भरी दास्तानें, खामोशी के सागर में कज़ा के इरताश के किस्से और अपने कमालात फ़िक्र फ़न से दर्द का दरमा और दिल का करार छीनते हुए पुरआशूब फ़ज़ाओं की रुदादे रकम करना शुरू कर दी थी। जिस वक्त सुल्तान ने तकबीर बुलंद की थी, ऐन उसी लम्हा मुजद्दीन भी हरकत में आया। वो भी सामने आने वाले दुश्मन को पीछे धकेलता हुआ इनके पहलू पर गुलस्तानों की खाक बसर बस्तियों को बेरोना कर देने वाली भड़कती आतिश की ज्वाला, अंधे शराबों के ला इंतहा सिलसिलों को ख़त्म कर देने वाले उबलते खोलते हज़ारों तूफ़ानों, पेचताब खाते इज़्तराब, गर्दिश रवां की तेवल बदर कर ख्वाहिशों के बगोलों को रेजा रेजा, ख्वाब के लम्हों को करची करची कर देने वाले खौफ भरे अजाब, लामतनाई खूनख्वारी की तरह हमलावर हो गया था। इसने दुश्मन के लश्कर में इस तरह घुसना शुरू कर दिया था जिस तरह मौत के अंधेरों में रोशनी का पैगाम घुसता है, जिस तरह लहू की गर्दिश में जहरीली लहरें दाखिल होती हैं, जिस तरह ज़बान की हरकत में खौफजदा आवाज़ें और तारीख के आने में कहर जैसी खामोश कुव्वत के अक्स घुस जाते हैं। असदुद्दीन शेरको ने जब देखा कि सुल्तान नूरुद्दीन और मुजद्दीन ने पहलियों की तरफ से दुश्मन पर हमला आवर होकर इनके लश्कर को एक तरह से हलाक करके रख दिया है, तब उसने रग रग में तलातम रक्षा कर देने वाली दहकती मौजों के तंद्रेलों की तरह अपने काम की इब्तिदा की। पसपाई का अमल उसने तर्क कर दिया। फिर जारियत पर उतरा और जो लश्कर उसे धकेलते हुए आगे बढ़ा था उस पर वो सर्द खानों में मौत की खाक उड़ाने वाले सुलगते सुर्खलाओं की तरह टूट पड़ा था। इसके हमलों में ऐसी ललकार थी कि तेग पनाह मांगे। इसके आगे बढ़ने की रवानी ऐसी थी कि दरिया अपनी रवानी भूल जाएं। इसकी ज़रब लगाने में ऐसी कुव्वत थी, ऐसी शोरश थी कि जबर अपनी तंजीम को फरामोश कर जाएं। शेरको सलेबियों पर आंखों में बसर कर देने वाले गुबार, पाँव में नाउमीदियों के सराब बांधने वाले आशूब और आकाश के तेवर बिगाड़ देने वाले दश्ते अकूबत की तरह ज़रब लगाने लगा था। बड़ी तेज़ी से उसने सलेबियों के दिलों की फ़िज़ाओं को जासूस कराहों, जुरात के बादमानों को किस्मत के प्यालों के जहर और इनकी उम्मीदों के साहिलों को नाकामियों के पथरीले रन पट में तब्दील करना शुरू कर दिया था। क़यामत का सा शोर खड़ा करती चमकती उठती गिरती तलवारों, खनकती ढालों, लचकदार नेज़ों ने खूनख्वार दरिंदगी का सा ज़ोक जंग आवरी खड़ा करना शुरू कर दिया था। जोसलीन ये उम्मीद लगाए बैठे था कि जिस तरह उसने पहले सुल्तान को पीछे हटने पर मजबूर कर दिया था, इस बार भी वो मुसलमानों को पसपा और हजीमत उठाने पर मजबूर कर देगा। इसलिए कि लश्कर की तादाद उसके साथ बहुत ज़्यादा थी और फिर इसके लश्करों के हौसले उस बिना पर भी बढ़े हुए थे। एक बार वो सुल्तान नूरुद्दीन जंगी को पीछे हटने पर मजबूर करके बहुत बड़ा मार्का सर कर चुका था, लेकिन अब मामला कुछ मुख्तलिफ दिखाई दे रहा था। सामने की तरफ से असदुद्दीन शेरको एक पहलू से सुल्तान नूरुद्दीन जंगी और दूसरे पहलू पर मुजद्दीन उन पर इस तरह हमलावर हो रहे थे जैसे जंगल को बेबर्क कर देने वाले आतिशी ओलों और अंगारों ने अपना रंग दिखाना शुरू कर दिया हो। तेज़ हमलों से वो उसके दरख्तों को खारदार झाड़ियों, ख्वाहिश के सनोबर को कांटों के जंगल में तब्दील कर देने वाले मजनुओं की कहरमानियों और अजाबों के ना ख़त्म होने वाले सिलसिलों की तरह हमलावर होते हुए बड़ी तेज़ी से सलेबियों की तादाद को कम करते चले जा रहे थे। जोसलीन और उसके सलारों ने अपनी तरफ से बहुत कोशिश की कि जंग का पांसा पलट दें और अपने लश्करों को ललकार कर मुसलमानों को पीछे धकेलने की तरगीब दे रहे थे, लेकिन मुसलमान लश्करी इनके सामने पसपा ना होने वाले लफ्ज़ कुन से तराशे हरूफ आइनी दीवारों और दर्द के कलज़म की तरह जमते हुए इन पर इस तरह हमलावर हो रहे थे गोया पानी आग बनकर झुलसना शुरू हो गया हो। फिर देखते ही देखते जोसलीन और उसके लश्करियों की हालत महरूमियों की दास्तानों, कहर सी खामोश जुल्मत, ज़ख्मों के पेवन से कहीं बदतर अजाब, रुतों के सर्द लम्हों, वहशत भरी तन्हाइयों और पुरानी सदाओं के खंडरात से भी बुरी और फ़िज़ाओं के मुज़तरिब और हैरान तशना मुसाफरों, उदास पत्तों की ज़ुमर्द रुतों
اور پتجھڑ سے مارے پیڑوں سے بھی زیادہ ہولناک ہونا شروع ہو گئی تھی۔ سلطان نور الدین زنگی اور مجد الدین چونکہ جوسلین کے لشکر کے پہلوؤں پر حملہ آور ہوئے تھے، لہذا دونوں نے اپنے اپنے پہلو سے دشمن کو کاٹتے ہوئے دشمن کے لشکر کے وسطی حصے میں دونوں مل گئے تھے۔ سامنے سے شیرکو نے صلیبیوں پر اس قدر دباؤ ڈالا کہ وہ اپنے سامنے آنے والے صلیبیوں کو رونتا ہوا سلطان نور الدین اور مجد الدین سے جا ملا تھا۔ اس طرح تینوں نے مل کر صلیبیوں کی شکست کو یقینی بنا دیا۔ چونکہ مسلمان اب صلیبیوں کے لشکر کے وسط تک پہنچ گئے تھے، لہذا جوسلین کو زندہ گرفتار کر لیا گیا۔ باقی صلیبی بدترین شکست اٹھا کر بھاگ گئے۔ سب سے پہلے زخمیوں کی دیکھ بھال کی گئی، اس کے بعد سلطان کے سامنے جوسلین کو پیش کیا گیا۔ اس وقت سلطان کے پہلو میں شیرکو، مجد الدین اور دیگر سارے سالار کھڑے تھے۔ سلطان نور الدین تھوڑی دیر تک سر سے پاؤں تک جوسلین کا جائزہ لیتا رہا، پھر کسی قدر تیش بری آواز میں اسے مخاطب کر کے کہنے لگا، تو ہے جوسلین نام کا وہ شیطان جو مسلمانوں کے خون کی حدت میں المناکیاں اور رگوں میں اندھی اداسیاں اتارتے ہوئے فخر محسوس کرتا تھا۔ تو ایک مدت تک صدیوں کے زنگ آلود صحرا تک مجھ سے بچتا رہا۔ آج دیکھ میں نے تیرے شوق ادراک کو اندھا، تیری عقل کی معراج کو گمراہ اور تیری تدبیر کی شیشے کو کند کر دیا ہے، اور تو ہمارے سامنے اپنے مقدر کی جنگ ہار چکا ہے۔ ذرا اپنی حالت کا جائزہ لے اور خود اندازہ لگا کہ کیا ہم نے تیری ذات کے حصار میں شکست اور ریخت کے لمحے، تیرے دل کے آبگینے میں شکست خوردہ اوہام کے زنگار نہیں بھر کے رکھ دیے؟ تو بڑی عقل اور تعصب رکھنے والا شخص تھا، آج تو گردن جھکائے کیوں کھڑا ہے؟ تیرے آنکھوں کی پتلیوں میں خوف، تیرے چہرے پر مرگ کی سیاہی اور جسم پر لرزش کیوں ہے؟ جوسلین، تو کالے سایوں کا راج بن کر صلیبیوں کے لیے ایک ایسا شخص بننے کا تہیہ کیے ہوئے تھا۔ تو کالی خاموشی میں مسلمانوں کے لیے تیش کے انگارے، وحشت کی پت جھڑ پھیلائے فخر محسوس کرتا تھا۔ اب تو خشک پتوں کی لاشوں کی طرح چپ کیوں ہے؟ سلطان نور الدین زنگی کی اس گفتگو کا جب جوسلین نے کوئی جواب نہ دیا، تب سلطان تھوڑی دیر تک خاموش رہا، پھر کسی قدر دھیمے لہجے میں کہنے لگا، اگر میں تیرے ماضی کے اعمال کو سامنے رکھوں، مسلمانوں کے خلاف تو نے جو کروائیاں کی، ان کا حساب لوں تو اس قابل ہے کہ میں ابھی اٹھ کر اپنی تلوار سے تیرا سر قلم کر دوں، لیکن میں ایسا نہیں کروں گا۔ تجھے میں صلیبیوں کے لیے ایک عبرت اور درس آمیزی بناؤں گا، ساتھ ہی تجھے یہ بھی احساس دلاؤں گا کہ اوروں کو اذیت میں ڈالنے والوں کا اپنا کیا حشر ہوتا ہے۔ سلطان نور الدین زنگی نے جب جوان مردی کا ثبوت دیتے ہوئے جوسلین کے خون سے ہاتھ نہیں رنگے، تاہم مسلمانوں کے مفاد کی خاطر وہ جوسلین کو آزاد بھی نہیں کر سکتا تھا، کھلا بھی نہیں چھوڑ سکتا تھا۔ چنانچہ اس نے حکم دیا کہ اس کو حلب کے زندان کی طرف بھجوا دیا جائے، اور جہاں اسے رکھا جائے وہاں زندان کے اس حصے کی کڑی نگرانی کی جائے۔ اس شکست کے بعد جوسلین 9 برس تک حلب کے قید خانے میں زندہ رہا۔ اس دوران وہ اوروں کے لیے عبرت خیزی کا سامان بن گیا، اس لیے کہ وہ زندان میں اپنی بصارت سے ہاتھ دھو بیٹھا تھا، اور انتہائی قسم پرسی کے عالم میں اسی زندان کے اندر ایڑیاں رگڑ رگڑ کر مر گیا۔ اس طرح اس شیطان صفت انسان نے اپنے زمانہ اقتدار میں مسلمانوں پر جو مظالم ڈھائے تھے، قدرت نے زندان میں اسے عبرتناک سزا سے دوچار کر دیا تھا۔ صلیبیوں کو عبرتناک شکست دینے والے اپنے زخمیوں کی دیکھ بھال اور جوسلین کا معاملہ نمٹانے کے بعد دشمنوں کی ہر چیز پر قبضہ کر لیا گیا۔ پھر سلطان نے میدان جنگ سے کوچ کیا اور الرباط شہر کے باہر اس نے اپنے لشکر کو پڑاؤ کرنے کا حکم دے دیا تھا۔ شاید سلطان چند دن تک وہاں قیام کر کے اپنے لشکر کو آرام فراہم کرنے کے ساتھ ساتھ یہ بھی اندازہ لگانا چاہتا تھا کہ صلیبیہ مسلمانوں کے خلاف یہاں اور کس طرف جمع ہونا شروع ہوئے ہیں۔ کارلوس، ازبل، مرسینا، جمارا اور مشال سب نشستگاہ میں بیٹھے باہم گفتگو کر رہے تھے کہ نشستگاہ میں سمرون داخل ہوا اور وہ بے حد خوش تھا، مسکراتے ہوئے آ رہا تھا۔ سب اس کی طرف ایک جستجو کے انداز میں دیکھنے لگے تھے۔ جب وہ اپنے بھائی کارلوس کے قریب آ کر بیٹھ گیا، تب کچھ دیر کے لیے کمرے میں خاموشی رہی۔ سب اس کی طرف دیکھ رہے تھے جبکہ اس کے لبوں پر ابھی بڑی خوش کن مسکراہٹ تھی۔ پھر کارلوس نے اسے مخاطب کرنے میں پہل کی، بھائی، جس وقت تم کمرے میں داخل ہوئے اس وقت بھی اور اب بھی میں دیکھتا ہوں کہ تمہارے چہرے پر معمول کے خلاف انتہا درجے کی ایک خوشگوار مسکراہٹ ہے۔ کیا کوئی خاص بات ہے؟ سمرون مسکرایا اور کہنے لگا، واقعی خاص بات ہے، اگر ہے تو ہمیں بھی بتاؤ تاکہ ہم بھی آپ کی طرح مسکرائیں۔ کارلوس نے ہلکا سا کہہ لگا کر کہہ دیا تھا۔ اس پر سمرون نے ایک گہری نگاہ سب پر ڈالی اور کہہ رہا تھا، اچھی خبر یہ ہے کہ آج رات کے پچھلے پہر سلطان نور الدین زنگی نے اپنے لشکر کے ساتھ الرباط شہر کے باہر پڑاؤ کیا ہے۔ لشکر میں مجد الدین، شمس الدین اور خطلخ شامل ہیں۔ میں مغرب کی نماز ادا کرنے کے لیے جب مسجد میں گیا تو وہاں مجھے زندگی کا سب سے بڑا خوشگوار واقعہ پیش آیا۔ وہ یہ کہ وہاں مسجد میں میری ملاقات مجد الدین، شمس الدین اور خطلخ تینوں سے ہو گئی۔ نماز ہم تینوں نے اکٹھے ادا کی، پھر مسجد سے باہر نکل کر بھی کچھ دیر ہم گفتگو کرتے رہے۔ وہ مجھے گزشتہ جنگ کے حالات تفصیل کے ساتھ سناتے رہے۔ اس جنگ کی ابتدا میں مجد الدین نے انفرادی مقابلے پر آنے والے 2 صلیبیوں کو لمحوں کے اندر موت کے گھاٹ اتار دیا تھا۔ اس کے بعد سمرون جوسلین کے ساتھ ہونے والے جنگ کی پوری تفصیل سنا رہا تھا۔ جب وہ سنا چکا تو کارلوس نے شکوہ بھری آواز میں اسے مخاطب کیا، بھائی، تم نے مسجد میں ان کے ساتھ نماز بھی ادا کی،
फिर बाहर निकल कर उनसे गुफ्तगू भी करते रहे। उन्हें अपने साथ ही लेकर आते, अगर साथ न लाते तो फिर कम अज़ कम इन्हें अपने यहाँ आने की दावत तो देते। इनके साथ आखिर हमारा एक रिश्ता है, एक नहीं कई रिश्ते हैं। इस पर सिमरून ने हल्का सा कहका लगाया, कहने लगा, कारलूस मेरे भाई, तुम क्या ख्याल करते हो कि मैंने ऐसा नहीं किया होगा? मैं तो इन्हें खींच कर अपने साथ लाना चाहता था, लेकिन मुजद्दिन कहने लगा कि लश्कर में थोड़े से अमूर निपटाने हैं, जिसके बाद वो तीनों यहाँ आएंगे। उन्होंने मुझसे ये भी वादा किया है कि वो रात का खाना तीनों यहाँ हमारे साथ खाएंगे। सिमरून के इन अल्फाज पर मरसीना और जमारा दोनों की हालत ऐसी हो गई थी जैसे दीमक आलूदा दर्दोबाम पर दस्तक देती। तेज हवाओं के झगड़ों में रात की बेअमा रूहें दर दीवार पर दमादम रक्स करती चांदनी की सूरत इख्तियार कर गई हों। वो उम्मीदों के ईवानों में ख्वाबों के फूलों जैसी खुशगवार होंठों से टपकते नरम बोसों जैसी खुशकुन, मावराए बयान पुरखुमार मुसरत जैसी आसूदा, और अफक बअफक पहली शफक शुमाइल बहार और सुहाब रहमत जैसी आसूदा दिखाई दे रही थी। कुछ देर खामोश रहने के बाद सिमरून ने अपने भाई कारलूस की तरफ देखते हुए कहना शुरू किया, भाई मैंने अपनी खुशी की वजह तो तुम लोगों को बता दिया है कि मुजुद्दीन, शमसुद्दीन और खतलक की आमद ही मेरी खुशी का बायस है। अब इनसे अलग होने के बाद मैं एक मौजू पर सोचता आ रहा हूँ और इस सिलसिले में आप सब लोगों से मशवरा करना चाहता हूँ। इस वक्त तीनों बेटियाँ भी यहाँ बैठी हुई हैं, इज़बिल भी है, इसलिए मैं चाहता हूँ कि जिस फैसले पर मैं गौर व खोज करता आ रहा हूँ इस पर सब मिलकर कोई मुतफ़िक़ा फैसला करते हैं। सिमरून जब रुका तो किसी कदर परेशानी का इजहार करते हुए इज़बिल बोल पड़ी, क्या कोई नई आफत उठने वाली है जो हम सब ने मिलकर फैसला करना है? अगर कोई बुरी खबर आने वाली है तो मेरे ख्याल में वो रहने दे, ना ही सुनाई। सिमरून ने अपनी जगह पर पहलू बदला, फिर कहने लगा, नहीं, ये कोई बुरी खबर नहीं है। मेरे नुक्ते नज़र से एक अच्छा ही फैसला होगा, बशर्ते कि हम सब इस पर मुत्तफ़िक़ हो जाएं। सिमरून थोड़ी देर खामोश रहा। इसके बाद वो दोबारा सिलसिला कलाम जारी रखते हुए कह रहा था, दरअसल मुजद्दिन, शमसुद्दीन और खतलक से मिलने के बाद घर की तरफ लौटते हुए मेरे ज़हन में एक ख्याल आया था कि अनकरीब मरसीना की अमीर मुजद्दिन से जमारा की शमसुद्दीन से शादी होगी तो ये दोनों बेटियां तो चली जाएंगी, हमारे पास सिर्फ ये एक मासूम मिसाल रह जाएगी, घर में बेरौनकी हो जाएगी। मैंने रास्ते में सोचा कि क्यों ना इन दोनों बेटियों की शादी से पहले हम लोग अलरबा से हलब मुंतकिल हो जाएं। मैं यहाँ अनाज की खरीद फरोख्त का काम करता हूँ और ये काम मैं हलब में भी कर सकता हूँ। कारलूस मेरे भाई, यहाँ मैंने अब तक तुम्हें कोई काम नहीं करने दिया, इसलिए कि ज़ख्मी होने के बाद तुम्हारी सेहत ठीक न थी। वहाँ दोनों भाई मिलकर काम करेंगे और इस तरह हमारी आमदनी में इजाफा भी हो जाएगा। इस तरह हम यहाँ की तरह सब इकट्ठे भी रह सकेंगे। छोटी अभी मासूम है, इन दो बड़ी बेटियों की रुखसती के बाद यही हमारे पास रह जाएगी और मुनासिब वक्त पर हलब शहर में इसके लिए भी कोई मुनासिब रिश्ता तलाश करके इसे भी विदा कर देंगे। मेरे ख्याल में यह कोई बुरा मशवरा नहीं है। अलरुबा में हमारी कोई इतनी बड़ी जायदाद नहीं जिसे छोड़ते हुए हमें गम और दुख होगा। ये एक मकान ही है जिसमें हम रह रहे हैं और ये मेरा ख़रीदा हुआ है। मेरे पास इस कदर नकदी है कि इस मकान को फ़रोख्त करने से पहले वहाँ अपनी रहाइश के लिए एक मकान ख़रीद सकूँ। मैं चाहता हूँ कि मरसीना और जमारा की शादी हम हलब में रहते हुए करें। अब आप बोलें, आपका इस सिलसिले में क्या ख्याल है? सिमरून जब खामोश हुआ तो कारलूस अपने जज्बात का इजहार करते हुए कह रहा था, मेरे भाई, मुझे तो इस सिलसिले में कोई एतराज़ नहीं, बल्कि मैं तो खुश हूँगा कि मुझे अपनी बेटियों के करीब रहने का मौका मिल जाएगा। लेकिन फ़ैसला हम दोनों ने तो मिलकर नहीं करना। इस सिलसिले में सबसे ज़्यादा हमारी बहन इज़बिल की अहमियत है। इसके बाद तीनों बच्चियों से भी पूछा जाएगा कि इन्हें यहाँ से हलब मुंतकिल होने के लिए कोई एतराज़ तो नहीं। कारलूस के खामोश होते ही इज़बिल बोल पड़ी, जहाँ तक मेरा तल्लुक़ है मुझे तो कोई एतराज़ नहीं, बल्कि मैं तो बेहद खुश हूँ कि यहाँ से निकल कर हलब जाएँ, इसलिए कि इस शहर में हम वक्त सलेबियों के हमले का ख़तरा रहता है। इज़बिल रुकी, फिर उसने मिशाल की तरफ देखते हुए कहना शुरू किया, मिशाल मेरी बेटी, जहाँ तक मरसीना और जमारा का ताल्लुक़ है तो ये बेचारी शर्म हया के बायस अपनी ज़बान से कुछ ना कहेंगी। तुम ज़रा राजदारी में इनसे मशवरा करके बताओ कि इनका क्या इरादा है। इज़बिल के इन अल्फाज पर कारलूस और सिमरून दोनों मुतमईन दिखाई दे रहे थे। फिर मिशाल थोड़ी देर तक मरसीना और जमारा के साथ खुसर फुसर करती रही, फिर वो भी बेपनाह खुशी का इजहार करते हुए कह रही थी, मेरे साथ साथ ये दोनों भी खुश हैं कि हम यहाँ से हलब मुंतकिल हो जाएं। लेकिन मरसीना कुछ तहफ़्फ़ुज़ात और खुदशात का भी इजहार करती है। सिमरून ने फ़ौरन मरसीना की तरफ देखते हुए पूछ लिया, कौन से तहफ़्फ़ुज़ात, कैसे तहफ़्फ़ुज़ात? मिशाल फिर बोल पड़ी, कहने लगी, मरसीना का कहना है कि पहले इस सिलसिले में अमीर मुजुद्दीन से बात की जाए। अगर उन्होंने हमारा यहाँ से हलब मुंतकिल होना पसंद ना किया तब वो हमारे इस तरह मुंतकिल होने को क्यों ना पसंद करेंगे। सिमरून ने पुरसकून अंदाज में कहना शुरू किया था, बहरहाल अगर ये तुम लोगों के तहफ़्फ़ुज़ात हैं तो थोड़ी देर तक अमीर मुजुद्दीन ने यहाँ आना है तो उससे भी पूछ लेंगे, बल्कि मैं शमसुद्दीन से कहूँगा, या मिशाल तुम खुद ही शमसुद्दीन से कहना कि वो इस सिलसिले में मुजुद्दीन से बात करे। मेरे ख्याल में उनकी आमद पर यह मसला भी हल हो जाएगा। अब वक्त ज़ाया ना करो, वो आने वाले होंगे। तीनों बहनें उठो और बावर्ची खाने में जाकर खाना तैयार करो।
اس کے ساتھ ہی سمرون کے کہنے پر وہ تینوں اٹھ کر باہر نکل گئی تھیں۔ کچھ دیر تک وہ کھانا تیار کرتی رہیں۔ کھانا تیار کرنے کے بعد وہ تینوں وہیں باورچی خانے میں بیٹھ کر باہم گفتگو کرنے لگی تھیں، یہاں تک کہ بیرونی دروازے پر دستک ہوئی اور مشال بھاگتی ہوئی آگے گئی۔ دروازہ اس نے کھولا۔ دروازے پر مجد الدین، شمس الدین اور خطلق تینوں کھڑے تھے۔ انہیں دیکھتے ہی مشال نے پہلے انہیں خوش آمدید کہا، پھر گلہ کرنے کے انداز میں کہنے لگی، ہم لوگوں نے کھانا کب سے تیار کر رکھا ہے اور آپ تینوں نے اتنی دیر لگا دی۔ خصوصیت کے ساتھ دو ہستیاں تو آپ دونوں کا بے چینی سے انتظار کر رہی تھیں۔ وہ تینوں مشال کا مطلب سمجھ گئے، مسکراتے ہوئے داخل ہوئے۔ مشال نے دروازہ بند کیا، تینوں نشستگاہ میں داخل ہوئے۔ سمرون، کارلوس، اسبل سے ملے اور ان کے سامنے نشستوں پر بیٹھ گئے۔ مشال بھاگتی ہوئی باورچی خانے میں داخل ہوئی۔ وہاں بیٹھی ہوئی مرسینہ اور جمارہ کو مخاطب کر کے کہنے لگی، وہ آ گئے ہیں۔ اس پر جمارہ اپنی جگہ پر اٹھ کھڑی ہوئی اور کہنے لگی، تم ایسا کرو، شمس الدین کو باہر بلا کر اسے کہو کہ جس موضوع پر ہم نے ابھی تھوڑی دیر پہلے بات کی ہے اس سلسلے میں امیر مجد الدین سے بات کرے۔ اس موقع پر مشال کی آنکھوں میں شرارت ٹپک رہی تھی۔ بھاگتی ہوئی نشستگاہ کے دروازے پر گئی اور ہلکی سی آواز میں کہنے لگی، بھائی شمس الدین، آپ ذرا باہر آئیے۔ شمس الدین اٹھ کھڑا ہوا باہر آیا، پھر اسے پکڑ کر مشال باورچی خانے میں لے گئی اور جمارے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہنے لگی، بھائی جمارہ آپ سے کچھ کہنا چاہتی ہے۔ اس موقع پر جمارہ نے گھورنے کے انداز میں مشال کی طرف دیکھا، کچھ کہنا ہی چاہتی تھی مگر خاموش رہی۔ پھر ہمت کر کے اس نے شمس الدین کو مخاطب کیا، یہ مشال کچھ زیادہ شرارتی ہو گئی ہے۔ بہرحال ہم سب لوگوں نے آپ لوگوں کے ساتھ ایک معاملہ طے کرنا ہے۔ شمس الدین سے جمارہ نے کچھ دیر پہلے ہونے والی بات چیت کہہ دی تھی۔ جمارہ جب خاموش ہوئی تو شمس الدین بول اٹھا، اس سلسلے میں تو کچھ نہیں کہہ سکتا، میں اس موضوع پر بھائی سے بات کروں گا۔ شمس الدین رکا، پھر اس نے گھورنے کے انداز میں قریب ہی کھڑی مرسینہ کی طرف دیکھا، پھر دوبارہ جمارہ کو مخاطب کرتے ہوئے وہ کہہ رہا تھا، اس موضوع پر میں تو تم لوگوں سے بالکل اتفاق کرتا ہوں اور مجھے خوشی بھی ہوگی کہ تم لوگ حلب منتقل ہو جاؤ، لیکن اس موضوع پر بھائی سے بات کرنا آسان نہیں ہے۔ اس معاملے میں اگر کوئی بھائی کو آمادہ کر سکتا ہے تو وہ دنیا میں صرف ایک ہی شخصیت ہے۔ جمارہ نے تیز نگاہوں سے شمس الدین کی طرف دیکھا، پھر پوچھ لیا، وہ کون؟ شمس الدین نے ایک تیز نگاہ مرسینہ پر ڈالی، پھر کہنے لگا، وہ میری بہن مرسینہ ہے۔ اگر مرسینہ اس موضوع پر امیر سے بات کرے تو وہ کبھی نہیں ٹالیں گے۔ مشال آگے بڑی، شمس الدین کا ہاتھ پکڑ کر باورچی خانے سے باہر لے گئی اور کہنے لگی، اب آپ جا کر اپنی نشست پر بیٹھیں، آپ فیل ہو گئے ہیں، اب میں دوسرے کام کی ابتدا کرتی ہوں۔